वो कौन से नबी थे जो रमज़ान में बिस्तर पर नहीं सोते? रमज़ान का महीना रहमत, मग़फ़िरत और जहन्नम से आज़ादी का महीना है। इस महीने में हर नेक अमल का सवाब कई गुना बढ़ा दिया जाता है। लेकिन सबसे ज़्यादा इबादत जिस नबी ने की, सबसे ज़्यादा रातों को जागकर अल्लाह की बंदगी की, वो थे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका ये था कि जैसे ही रमज़ान का आखिरी अशरा आता, आप अपनी नींद कम कर देते, बिस्तर से दूरी बना लेते और पूरी रात अल्लाह की इबादत में गुजार देते। हदीस का असली बयान। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी 10 दिनों में इतनी मेहनत से इबादत करते थे कि जितनी पूरे महीने में नहीं करते थे। आप रात भर जागते, अपने घर वालों को जगाते और इबादत में मशगूल रहते। ये हदीस सही बुखारी और सही मुस्लिम में दर्ज है। अरबी लफ्ज़, जब आखिरी 10 रातें आती तो आप कमर कस लेते, रात को जिंदा रखते यानी जाग कर इबादत करते और अपने घर वालों को भी जगाते। बिस्तर पर क्यों नहीं सोते थे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? ये सवाल बहुत गहरा है। इसका जवाब समझना ईमान को मजबूत करता है। लैलतुल क़द्र की तलाश। रमज़ान के आखिरी 10 दिनों में एक रात होती है लैलतुल क़द्र, जो 1000 महीनों से बेहतर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रात को पाने के लिए पूरी रात जागते थे। उम्मत के लिए मिसाल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ खुद इबादत नहीं करते थे, बल्कि पूरी उम्मत को सिखाते थे कि जो रमज़ान की रातों में जागेगा, उसका दर्जा अल्लाह के यहाँ बहुत ऊंचा होगा। दुनिया से बेरग़बती। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल दुनिया में नहीं बल्कि आखिरत में लगा रहता था, इसलिए आरामदायक बिस्तर भी आपको अल्लाह की याद से दूर नहीं कर पाता था। रमज़ान में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रातों का हाल। रमज़ान की रातों में आपका ये हाल होता: लंबी नमाज, लंबी तिलावत, आंसुओं के साथ दुआ, सजदों में गिर गिर कर रोना, अल्लाह से उम्मत की मग़फ़िरत मांगना। इतनी लंबी क़याम करते कि आपके पाँव सूज जाते। जब सहाबा ने कहा कि या रसूल अल्लाह, आपकी तो पिछले और अगले गुनाह माफ़ हैं, फिर इतनी मेहनत क्यों? तो आपने जवाब दिया, क्या मैं अल्लाह का शुक्र अदा करने वाला बंदा न बनूं? रमज़ान की रातें रहमत का दरवाज़ा। रमज़ान में 3 खास चीज़ें होती हैं। जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नुम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं, शैतान को कैद कर दिया जाता है। ऐसे पाक माहौल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे सो सकते थे? इसलिए आप रातों को इबादत से सजाते थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर का माहौल। रमज़ान के आखिरी दिनों में आपका घर एक इबादत गाह बन जाता था। उम्मुल मोमिनीन नमाज में, सहाबा तिलावत में, घर में जिक्र की आवाज़, हर तरफ रूहानी नूर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते, अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ, उनमें नमाज और कुरान पढ़ो। उम्मत के लिए सबक। अब सवाल ये है कि हमें इससे क्या सीखना चाहिए? आखिरी अशरा बहुत कीमती है। हम पूरी जिंदगी गाफिल रहते हैं, कम से कम रमज़ान के आखिरी 10 दिन तो अल्लाह के लिए जगा करें। सिर्फ रोज़ा काफ़ी नहीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाया कि असली रमज़ान सिर्फ भूखा रहना नहीं, बल्कि रातों की इबादत भी है। घर वालों को भी जगाना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ खुद नहीं जागते थे, बल्कि परिवार को भी जगाते थे, ताकि पूरी फैमिली जन्नत की राह पर चले। अगर हम भी ऐसा करें तो क्या होगा? अगर कोई मुसलमान रमज़ान की आखिरी रातों में तहज्जुद पढ़े, कुरान तिलावत करे, दुआ में रोए, तौबा करे, तो अल्लाह उसके गुनाह माफ़ कर देता है, किस्मत बदल देता है, दिल को सुकून दे देता है। दिल को झकझोर देने वाली हकीकत। सोचिए, जिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुनाह माफ़ थे, जो जन्नत के मालिक थे, जो अल्लाह के सबसे प्यारे थे, वो रातों को सोते नहीं थे, तो हम गुनाहगार लोग कैसे बेफिक्र सो सकते हैं? नबी करीम का पैगाम। रमज़ान की रातें सिर्फ सोने के लिए नहीं, बल्कि रोने के लिए, तौबा करने के लिए, अपनी किस्मत बदलने के लिए हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी हमें यही सिखाती है कि रमज़ान की असली ज़िंदगी रातों की इबादत में है। तो याद रखिए, वो नबी जो रमज़ान में बिस्तर पर कम सोते थे, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये बात हदीस में आई है, सही बुखारी और सही मुस्लिम। उनका तरीका था रात भर इबादत, परिवार को जगाना, लैलतुल क़द्र की तलाश। आखिरी भावुक पैगाम।
ए मेरे भाई, ए मेरी बहन, जब रमजान की रात आए तो बिस्तर से पहले सजदे को चुनो, नींद से पहले कुरान को चुनो और आराम से पहले अल्लाह को चुनो, क्योंकि वही नबी का तरीका है और उसी में हमारी कामयाबी है। आज हम एक ऐसी हकीकत पर बात करने जा रहे हैं जो अगर दिल में उतर जाए तो इंसान की जिंदगी बदल सकती है, आंखों में आंसू ला सकती है और दिल को अल्लाह की तरफ मोड़ सकती है। ये हकीकत रमज़ान की रातों से जुड़ी है और उस अजीम शख्सियत से जुड़ी है जिनकी ज़िंदगी पूरी की पूरी रहमत थी। वो हकीकत क्या है? हकीकत ये है कि जिस नबी के गुनाह माफ़ थे, जो अल्लाह के सबसे प्यारे थे, जो जन्नत के मालिक थे, वही नबी रमज़ान की रातों में सोते नहीं थे बल्कि रो रो कर इबादत करते थे। और हम जिनके गुनाह पहाड़ों से भी ज़्यादा हैं, हम जिनकी ज़िंदगी गफलत, गुनाह और दुनिया की दौड़ में गुजर रही है, हम रमज़ान की रातों को भी नींद और मोबाइल में बर्बाद कर देते हैं। सोचिए, क्या ये दिल को झकझोर देने वाली हकीकत नहीं है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रमज़ान, ये वही नबी हैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनके बारे में उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह फरमाती हैं कि जब रमज़ान का आखिरी अशरा आता तो आप पूरी रात इबादत में गुजारते, अपने घर वालों को भी जगाते और कमर कस लेते। ये बात हदीस की सबसे विश्वसनीय किताबों में दर्ज है, सहीह बुखारी, सहीह मुस्लिम। अब दिल पर हाथ रखकर सोचिए, जिसे जन्नत की गारंटी मिली हो वो रातों को रो रो कर सजदे करे, और जिसे अपनी आखिरत का पता ही नहीं वो आराम से सोता रहे। क्या ये हमारी बेखबरी की सबसे बड़ी निशानी नहीं? हमारी हालत एक कड़वी सच्चाई। आज रमज़ान आता है, मस्जिदें भर जाती हैं, तरावी पढ़ी जाती है, लेकिन जैसे ही रात गहरी होती है मोबाइल की स्क्रीन जगमगाने लगती है, दिल अल्लाह की याद से हटकर दुनिया की रंगीनियों में खो जाता है। कितनी अजीब बात है, हम पूरी रात जागते तो हैं लेकिन अल्लाह के लिए नहीं, सोशल मीडिया, वीडियो और बेकार बातों के लिए, और फिर कहते हैं रमज़ान गुजर गया, पता ही नहीं चला। अरे रमज़ान कैसे महसूस होगा जब दिल ही गाफिल हो गया हो? सजदे में रोता हुआ नबी और हंसता हुआ इंसान। जरा उस मंजर को सोचिए, रात का सन्नाटा है, सब सो रहे हैं, लेकिन अल्लाह का प्यारा नबी सजदे में गिरा हुआ है, आंसू बह रहे हैं, लबों पर दुआ है, दिल में उम्मत का दर्द है। और दूसरी तरफ हमारी रातें हंसी, मजाक, मोबाइल और नींद में गुजर रही हैं। क्या ये तुलना दिल को चीर नहीं देती? अगर आज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें देख लेते, जरा तसव्वुर कीजिए, अगर आज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी ज़िंदगी को देख लेते, हमारी रातों को देख लेते, हमारी गफलत को देख लेते, तो क्या हम उनकी आंखों में खुशी देखते या फिर दर्द? शायद वे फरमाते, ये वही उम्मत है जिसके लिए मैं रातों को रोया करता था। ये ख्याल ही दिल को हिला देने के लिए काफ़ी है। लैलतुल क़द्र और हमारी नींद। रमज़ान की एक रात ऐसी है जो 1000 महीनों से बेहतर है, जिस रात की इबादत 83 साल की इबादत से ज़्यादा है, लेकिन अफसोस उसी रात हम गहरी नींद में सो जाते हैं। सोचिए, एक रात जो पूरी ज़िंदगी बदल सकती थी, एक सजदा जो तकदीर बदल सकता था, एक दुआ जो जहन्नम से बचा सकती थी, सब कुछ सिर्फ नींद की वजह से छूट गया। क्या ये नुकसान दिल को तोड़ देने वाला नहीं? कब्र की तन्हाई याद है? एक दिन ऐसा भी आएगा जब हम अकेले होंगे, न मोबाइल होगा, न दोस्त होंगे, न परिवार, सिर्फ एक तंग अंधेरी कब्र होगी और हमारे आमाल। उस वक्त अगर हमसे पूछा गया रमज़ान की रातों में क्या करते थे, तो हम क्या जवाब देंगे? सोते थे, वीडियो देखते थे, दुनिया की बातों में लगे रहते थे? ये सवाल ही रूह को कांपा देने के लिए काफ़ी है। गुनहगार का रोना अल्लाह को पसंद है। अल्लाह को अपने बंदे का रोना बहुत पसंद है, खासकर वो रोना जो तौबा का हो, पछतावे का हो, रमज़ान की रातों का हो। लेकिन अफसोस, हमारी आंखें फिल्म देखकर तो रोती हैं, लेकिन सजदे में नहीं रोती। दिल किसी इंसान के लिए तड़पता है, लेकिन अल्लाह के लिए नहीं तड़पता। क्या ये दिल की मौत की निशानी नहीं? सबसे बड़ी हकीकत ये है कि हम ये समझ बैठे हैं कि हमारे पास बहुत वक्त है, अभी तो जवान है, अभी तो पूरी जिंदगी बाकी है, अगले रमज़ान में ज़्यादा इबादत करेंगे। लेकिन मौत ने कभी ये वादा नहीं किया कि अगला रमज़ान देखने को मिलेगा। कितने लोग पिछले रमज़ान में हमारे साथ थे, आज कब्र में सो रहे हैं, और हम अब भी गाफिल हैं। दिल को हिला देने वाला सवाल, अगर ये हमारा आखिरी रमज़ान हो तो क्या हम इसी तरह गुजारना चाहेंगे? अगर ये हमारी आखिरी रात हो तो क्या हम सोना पसंद करेंगे या अल्लाह के सामने रोना? ये सवाल अगर दिल में उतर जाए तो इंसान की रातें बदल जाती हैं। असली कामयाबी क्या है?
دنیا کی کامیابی یہ نہیں کہ ہم امیر بن جائیں، مشہور ہو جائیں، لوگ ہمیں پسند کرنے لگیں۔ اصلی کامیابی یہ ہے کہ رمضان کی راتوں میں اللہ ہمیں اپنے قریب کر لے، جب سجدے میں سر ہو، آنکھوں میں آنسو ہوں اور دل کہہ رہا ہو اے اللہ مجھے معاف کر دے، وہی اصلی جیت ہے۔ آخری بھاوک پیغام۔ اے میرے بھائی، اے میری بہن، رمضان کی راتیں بار بار نہیں آتی، زندگی کا بھروسہ نہیں، موت اچانک آتی ہے۔ آج بھی وقت ہے، نیند کو چھوڑو، سجدے کو اپناؤ، موبائل کو چھوڑو، قرآن کو اٹھاؤ، ہنسی کو چھوڑو، آنسوؤں کو بہاؤ، کیونکہ جس نبی نے جنت پا کر بھی راتوں کو رویا، ہم گنہگار ہو کر کیسے چین سے سو سکتے ہیں؟ یہی وہ حقیقت ہے جو دل کو جھکجھوڑ دیتی ہے اور انسان کو اللہ کی طرف لوٹا دیتی ہے۔ قبر ایک ایسی منزل جہاں ہر انسان کو جانا ہے، چاہے وہ امیر ہو یا غریب، بڑا ہو یا چھوٹا، مشہور ہو یا گمنام۔ لیکن قبر میں ہر انسان کی حالت ایک جیسی نہیں ہوتی۔ کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کی قبر جنت کا باغ بن جاتی ہے، اور کچھ ایسے بد نصیب بھی ہوتے ہیں جن کی قبر ان کے لیے عذاب کی جگہ بن جاتی ہے۔ آج ہم بات کریں گے قبر کے ناکام انسان کی، اس انسان کی جو دنیا میں ہنستا رہا، گناہوں میں ڈوبا رہا، اور جب قبر میں اترا تو پچھتاوے کے سوا کچھ بھی ہاتھ نہ آیا۔ ناکامی کی شروعات، دنیا کی غفلت۔ قبر کا ناکام انسان وہ نہیں بنتا جو اچانک ناکام ہو گیا ہو، بلکہ وہ دھیرے دھیرے خود اپنی ناکامی لکھتا ہے۔ جب وہ نماز کو ہلکا سمجھتا ہے، جب وہ گناہوں کو چھوٹا سمجھتا ہے، جب وہ توبہ کو ٹالتا رہتا ہے، جب وہ دنیا کو ہی سب کچھ سمجھ لیتا ہے، یہیں سے اس کی ناکامی شروع ہو جاتی ہے۔ وہ سوچتا ہے ابھی تو زندگی پڑی ہے، ابھی تو مزے کر لو، بعد میں توبہ کر لیں گے۔ لیکن موت کبھی یہ موقع نہیں دیتی۔ موت کا لمحہ، حقیقت کا سامنا۔ جب موت آتی ہے تو وہی انسان جو دنیا میں اکڑ کر چلتا تھا کمزور ہو جاتا ہے، آواز دھیمی ہو جاتی ہے، سانسیں ٹوٹنے لگتی ہیں۔ اس وقت اسے احساس ہوتا ہے کہ وہ کتنا خالی ہے۔ اس کے ہاتھوں میں نہ نماز ہے، نہ توبہ، نہ نیک عمل۔ وہ دل ہی دل میں چلاتا ہے اے اللہ مجھے ایک موقع اور دے دے، لیکن جواب آتا ہے اب وقت ختم ہو چکا ہے۔ قبر میں اتارا جانا، اصلی در کی شروعات۔ جنازہ اٹھتا ہے، لوگ روتے ہیں، کندھوں پر اٹھا کر قبرستان لے جایا جاتا ہے، پھر اسے قبر میں لٹا دیا جاتا ہے، مٹی ڈالی جاتی ہے اور لوگ دھیرے دھیرے لوٹ جاتے ہیں۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے تک وہ لوگوں کے بیچ تھا اور اب وہ بالکل اکیلا ہے۔ یہیں سے شروع ہوتی ہے ناکام انسان کی اصلی کہانی۔ فرشتوں کے سوال اور خاموش زبان۔ قبر میں دو فرشتے آتے ہیں اور اسے بیٹھا کر سوال کرتے ہیں، تمہارا رب کون ہے؟ تمہارا دین کیا ہے؟ تمہارے نبی کون ہے؟ تیسرا سوال اس عظیم ہستی کے بارے میں ہوتا ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب وہ انسان جو دنیا میں غفلت میں رہا، جس نے نمازوں کو چھوڑا، جس نے سنت سے دوری بنائی، اس کی زبان رک جاتی ہے، دل کانپ جاتا ہے اور وہ کہتا ہے ہائے ہائے مجھے نہیں پتا، لوگ جو کہتے تھے وہی کہہ دیتا تھا۔ یہی جواب اس کی ناکامی کا اعلان بن جاتا ہے۔ تنگ قبر، سزا کی شروعات۔ حدیثوں میں آتا ہے کہ ناکام انسان کی قبر تنگ کر دی جاتی ہے، اتنی تنگ کہ اس کی پسلیاں ایک دوسرے میں گھس جاتی ہیں۔ اندھیرا، ڈر، پچھتاوا اور بے بسی۔ وہ چیخنا چاہتا ہے لیکن آواز باہر نہیں جاتی۔ وہ رونا چاہتا ہے لیکن آنسو کوئی فائدہ نہیں دیتے۔ اب اسے دنیا یاد آتی ہے، نماز کے موقع یاد آتے ہیں، توبہ کے موقع یاد آتے ہیں، لیکن سب کچھ ختم ہو چکا ہوتا ہے۔ سب سے بڑا پچھتاوا۔ قبر کا ناکام انسان سب سے زیادہ جس چیز پر پچھتاتا ہے وہ ہے میں نے وقت کیوں برباد کیا۔ وہ سوچتا ہے کاش میں نے نماز پڑھ لی ہوتی، کاش میں نے گناہ چھوڑ دیے ہوتے، کاش میں نے راتوں کو اللہ کو یاد کیا ہوتا۔ لیکن اب کاش کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ دنیا میں ایک نماز چھوڑنا آسان لگتا تھا، لیکن اب وہی ایک نماز پہاڑ بن کر سامنے کھڑی ہوتی ہے۔ دنیا کی ہنسی، قبر کا رونا۔ دنیا میں وہ ہنستا تھا، دوستوں کے ساتھ مذاق کرتا تھا، گناہوں کو مزیدار سمجھتا تھا، لیکن قبر میں وہی انسان روتا ہے، تنہائی میں تڑپتا ہے اور سوچتا ہے کاش میں نے اپنی زندگی کو بدل لیا ہوتا۔ دنیا کی ہنسی کچھ پلوں کی تھی، قبر کا رونا بہت لمبا ہے۔ ناکامی کا اصلی کارن۔
قبر کا ناکام انسان اس لیے ناکام نہیں ہوتا کہ اسے سچ پتہ نہیں تھا، بلکہ اس لیے کہ اس نے سچ کو نظر انداز کیا۔ اسے پتہ تھا نماز فرض ہے، پھر بھی نہیں پڑھی۔ اسے پتہ تھا گناہ غلط ہے، پھر بھی کرتا رہا۔ اسے پتہ تھا موت آئے گی، پھر بھی غافل رہا۔ یہی لاپرواہی اس کی سب سے بڑی دشمن بن جاتی ہے۔ اگر آج موت آ جائے تو ذرا خود سے پوچھئے، اگر آج موت آ جائے اور آج ہی قبر میں اتار دیا جائے تو کیا ہم کامیاب انسانوں میں ہوں گے یا ناکام لوگوں میں؟ کیا ہمارے پاس جواب تیار ہیں یا ہم بھی کہیں گے کہ مجھے نہیں پتا؟ یہ سوال دل کو ہلا دینے کے لیے کافی ہے۔ ابھی بھی موقع ہے، لیکن اللہ کی رحمت دیکھیے، ابھی ہم زندہ ہیں، سانس چل رہی ہے، دروازہ کھلا ہے۔ ابھی بھی ہم توبہ کر سکتے ہیں، نماز شروع کر سکتے ہیں، گناہ چھوڑ سکتے ہیں، قرآن سے رشتہ جوڑ سکتے ہیں۔ ابھی بھی ہم اپنی قبر کو روشن بنا سکتے ہیں۔ آخری نصیحت، اے میرے بھائی، اے میری بہن، دنیا کی زندگی دھوکہ ہے، قبر کی زندگی سچائی ہے۔ دنیا کا مزہ کچھ دنوں کا ہے، قبر کی حالت بہت لمبی ہے۔ آج ہی فیصلہ کر لو کہ ہمیں قبر کا کامیاب انسان بننا ہے یا ناکام انسان، کیونکہ جب قبر میں اتار دیے جاؤ گے تو نہ دوست کام آئیں گے، نہ پیسہ، نہ دنیا، صرف ایمان اور نیک اعمال۔ آخری الفاظ، قبر کا ناکام انسان وہ ہے جس نے دنیا کو اپنا مقصد بنا لیا اور آخرت کو بھلا دیا، لیکن عقل مند وہ ہے جو آج ہی سنبھل جائے، توبہ کر لے، نماز پکڑ لے اور اپنی قبر کو روشن بنا لے۔ اللہ ہمیں قبر کی ناکامی سے بچائے اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کرے جن کی قبر جنت کا باغ بنے۔ انسان اپنی پوری زندگی امتحانوں میں گزارتا ہے، بچپن میں اسکول کے امتحان، جوانی میں نوکری اور کاروبار کے امتحان، گھر پریوار کی ذمہ داریوں کے امتحان، لیکن ایک امتحان ایسا ہے جو ان سب سے بڑا ہے، جس میں نہ کوئی نقل چلے گی، نہ کوئی مدد کرے گا، نہ کوئی دوسرا جواب دے سکے گا۔ وہ امتحان ہے قبر کے سوال۔ یہ وہ سچائی ہے جسے ہر انسان کو سمجھنا چاہیے، کیونکہ یہی سوال طے کریں گے کہ انسان کی قبر جنت کا باغ بنے گی یا جہنم کا گڈھا۔ قبر آخرت کا پہلا مرحلہ، موت کے بعد انسان کا پہلا پڑاؤ قبر ہے۔ یہیں سے اصلی زندگی شروع ہوتی ہے۔ دنیا کی دوڑ، شہرت، پیسہ، سب یہیں چھوٹ جاتا ہے۔ جب انسان کو مٹی میں سلا دیا جاتا ہے، سب لوگ لوٹ جاتے ہیں، رونے کی آوازیں بھی دھیرے دھیرے ختم ہو جاتی ہیں اور پھر انسان اکیلا رہ جاتا ہے۔ یہیں سے شروع ہوتا ہے قبر کا امتحان۔ قبر میں آنے والے فرشتے، حدیثوں میں آتا ہے کہ جب انسان قبر میں رکھا جاتا ہے تو 2 فرشتے آتے ہیں۔ ان کا روپ ڈراونا ہوتا ہے، آواز سخت ہوتی ہے اور وہ انسان کو اٹھا کر بیٹھا دیتے ہیں۔ پھر وہ 3 سوال کرتے ہیں اور یہی سوال انسان کی قسمت کا فیصلہ کرتے ہیں۔ ان سوالوں کا ذکر کئی حدیثوں میں آتا ہے، جن میں مشہور کتاب ہے صحیح بخاری۔ 3 سوال جو سب کچھ طے کر دیں گے۔ قبر میں جو 3 سوال پوچھے جائیں گے وہ یہ ہیں: تمہارا رب کون ہے؟ تمہارا دین کیا ہے؟ یہ شخص کون ہے جو تمہارے پاس بھیجے گئے؟ یہ سوال سننے میں آسان لگتے ہیں، لیکن اس وقت جواب دینا آسان نہیں ہوگا، کیونکہ وہاں زبان نہیں، دل کا ایمان جواب دے گا۔ پہلا سوال، تمہارا رب کون ہے؟ فرشتے پوچھیں گے من ربکا، تمہارا رب کون ہے؟ اگر انسان نے دنیا میں اللہ کو پہچانا، اسے اپنا رب مانا، اس کی عبادت کی، اس کے حکم مانے، تو وہ کہے گا میرا رب اللہ ہے۔ لیکن جس نے زندگی غفلت میں گزاری، نماز چھوڑی، اللہ کو بھول گیا، دنیا کو ہی سب کچھ سمجھ لیا، تو اس کی زبان رک جائے گی، وہ کہے گا ہائے ہائے مجھے نہیں پتا۔ سوچئے، کیا ہم اس جواب کے لیے تیار ہیں؟ دوسرا سوال، تمہارا دین کیا ہے؟ فرشتے پوچھیں گے ما دینو کا، تمہارا دین کیا ہے؟ اگر انسان نے اسلام کو دل سے اپنایا، نماز پڑھی، روزے رکھے، حلال حرام کا خیال رکھا، تو وہ کہے گا میرا دین اسلام ہے۔ لیکن جس نے صرف نام کا مسلمان ہو کر زندگی بتائی، دین کو مذاق بنا لیا، گناہوں کو عادت بنا لیا، تو وہ صحیح جواب نہیں دے پائے گا، اور یہی اس کی سب سے بڑی ناکامی ہوگی۔ تیسرا سوال، تمہارے نبی کون ہے؟ پھر فرشتے پوچھیں گے ما ھذا الرجل، یہ شخص کون ہے جو تمہارے پاس بھیجے گئے؟ یہ سوال ہمارے نبی کے بارے میں ہوگا، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اگر انسان نے ان کی سنت پر عمل کیا، ان کی سیرت کو جانا، ان سے محبت کی، تو وہ کہے گا یہ اللہ کے رسول ہیں۔ لیکن جس نے ان کی باتوں کو نظر انداز کیا، سنت کو چھوڑ دیا،
दुनिया की राह पकड़ ली तो वो जवाब नहीं दे पाएगा और यही सबसे बड़ा नुकसान होगा। असली इम्तिहान क्यों है ये? कब्र के सवाल को जिंदगी का असली इम्तिहान इसलिए कहा जाता है क्योंकि यहाँ दिखावा नहीं चलता। दुनिया में इंसान नमाज पढ़कर लोगों को दिखा सकता है, नेक बनकर लोगों से तारीफ पा सकता है, लेकिन कब्र में कोई दिखावा काम नहीं आएगा। वहाँ सिर्फ असली ईमान बोलेगा। दुनिया की तैयारी, कब्र का जवाब। अगर हम चाहते हैं कि कब्र में सही जवाब दें तो उसकी तैयारी दुनिया में करनी होगी। नमाज सिर्फ पढ़ना नहीं, दिल से पढ़ना। कुरान सिर्फ सुनना नहीं, समझना। गुनाह सिर्फ जानना नहीं, छोड़ना। तौबा सिर्फ कहना नहीं, सच्चे दिल से करना। क्योंकि कब्र का इम्तिहान अचानक होगा और बिना तैयारी के होगा। कब्र का नाकाम इंसान। सोचिए उस इंसान का हाल जो कब्र में जवाब नहीं दे पाएगा। उसकी कब्र तंग कर दी जाएगी, अंधेरा बढ़ जाएगा, डर और पछतावा उसे घेर लेगा। वो चाहेगा कि काश उसे एक मौका मिल जाए, वो वापस दुनिया में भेज दिया जाए ताकि वो नमाज पढ़ ले, गुनाह छोड़ दे, अल्लाह को मना ले। लेकिन तब वक्त खत्म हो चुका होगा। कब्र का कामयाब इंसान। लेकिन जो इंसान दुनिया में अल्लाह वाला था, जिसने दिल से ईमान अपनाया, गुनाहों से बचा, तौबा करता रहा, उसके लिए कब्र आरामगाह बन जाएगी। जन्नत की खिड़की खोल दी जाएगी, सुकून मिलेगा, रोशनी मिलेगी और उससे कहा जाएगा सो जाओ जैसे दुल्हन सोती है। क्या हम ऐसी कब्र चाहते हैं? सबसे बड़ा धोखा। अभी बहुत वक्त है। इंसान का सबसे बड़ा धोखा ये है कि वो सोचता है अभी तो जवान हूँ, अभी तो बहुत जिंदगी बाकी है, बुढ़ापे में इबादत कर लूँगा। लेकिन मौत ने कभी ये वादा नहीं किया कि वो बुढ़ापे का इंतजार करेगी। कितने लोग जवान ही कब्र में चले गए, कितने लोग अचानक दुनिया छोड़ गए और उनके कब्र के सवाल शुरू हो गए। दिल को हिला देने वाला तसव्वुर। जरा सोचिए आज रात आपकी मौत हो जाए, आपको कब्र में सुला दिया जाए, फरिश्ते आएं और वही 3 सवाल पूछें। क्या आप बिना सोचे जवाब दे पाएंगे या डर से जुबान रुक जाएगी? ये सोच ही इंसान की रूह को हिला देती है। असली समझदार कौन है? असली समझदार वो नहीं जो दुनिया की तैयारी करे, बल्कि वो है जो कब्र की तैयारी करे, जो हर नमाज को ऐसे पढ़े जैसे ये आखिरी नमाज हो, जो हर तौबा ऐसे करे जैसे अब वापस गुनाह का मौका नहीं मिलेगा। यही असली अक्लमंदी है। कब्र की याद जिंदगी बदल देती है। जो इंसान कब्र को याद रखता है वो गुनाह करने से पहले सोचता है, वो नमाज छोड़ने से पहले डरता है, वो रातों को बेकार बातों में बर्बाद नहीं करता, क्योंकि उसे पता होता है कि एक दिन यही जिंदगी कब्र के सवालों का जवाब बनेगी। आखिरी नसीहत। ऐ मेरे भाई, ऐ मेरी बहन, दुनिया का हर इम्तिहान खत्म हो जाएगा, लेकिन कब्र का इम्तिहान हमेशा याद रखा जाएगा। आज भी वक्त है, ईमान मजबूत कर लो, नमाज की पाबंदी शुरू कर दो, गुनाहों से तौबा कर लो, नबी की सुन्नत से मोहब्बत कर लो, ताकि जब कब्र में सवाल हो तो डर नहीं, यकीन के साथ जवाब निकले। कब्र एक ऐसा लफ्ज जिसे सुनकर दिल कांप उठता है, एक ऐसी हकीकत जिससे कोई भाग नहीं सकता, एक ऐसी मंजिल जहां हर इंसान को अकेले ही जाना है। आज हम दुनिया की महफिलों में बैठे हैं, दोस्तों के बीच हंसते हैं, परिवार के साथ बातें करते हैं, मोबाइल, दौलत, शोहरत सब हमारे साथ हैं। लेकिन क्या हमने कभी सोचा है कि एक दिन ऐसा भी आएगा जब हम बिल्कुल अकेले होंगे? न दोस्त, न रिश्तेदार, न कोई सहारा, सिर्फ एक तंग अंधेरी कब्र और हमारे अमाल। क्या आपको कब्र की तन्हाई याद है? कब्र जहां सब साथ छोड़ जाते हैं। जब इंसान की रूह जिस्म से निकलती है तो घर में रोने की आवाजें गूंजती हैं। लोग कहते हैं इन्ना लिल्लाह, पर उस वक्त असली सफर शुरू होता है। जनाजा उठता है, कंधों पर लोग लेकर चलते हैं, कुछ दूर तक साथ चलते हैं, फिर कब्रिस्तान आ जाता है, मिट्टी की एक छोटी सी जगह जहां इंसान को लिटा दिया जाता है, और फिर सब लोग वापस लौट जाते हैं। बस यहीं से शुरू होती है कब्र की तन्हाई। सबसे सच्चा साथ सिर्फ आमाल। उस वक्त न बेटा काम आता है, न बीवी, न दोस्त, न पैसा। अगर कुछ साथ जाता है तो सिर्फ इंसान के आमाल, नमाजें, रोजे, तिलावत, सदका और नेक नियत। अगर ये अच्छे हों तो कब्र जन्नत का बाग बन जाती है, और अगर ये खाली हों तो वही कब्र जहन्नुम का गड्ढा बन जाती है। सोचिए, हमने अपनी कब्र के लिए क्या भेजा है? अंधेरी कब्र और अकेला इंसान। जब इंसान को मिट्टी में सुला दिया जाता है तो ऊपर से मिट्टी डाल दी जाती है, आवाजें बंद हो जाती हैं, रोने वाले लौट जाते हैं और चारों तरफ खामोशी छा जाती है। न रोशनी, न हवा, न कोई सहारा, बस एक अंधेरा और दिल की धड़कन। क्या हमने कभी उस अंधेरे की कल्पना की है जहां आंखें खुली होंगी लेकिन देखने वाला कोई नहीं होगा? कब्र के सवाल, जिंदगी का असली इम्तिहान। कब्र में 2 फरिश्ते आएंगे और 3 सवाल पूछेंगे। तुम्हारा रब कौन है? तुम्हारा दीन क्या है?
اور یہ شخص کون ہے جو تمہارے پاس بھیجے گئے؟ اگر دنیا میں ایمان مضبوط تھا تو جواب آسانی سے نکل جائے گا، لیکن اگر زندگی غفلت میں گزری تو زبان لڑکھڑا جائے گی، اور وہی لمحہ سب سے ڈراونا ہوگا۔ اس وقت یاد آئے گا کہ کاش دنیا میں نماز پڑھ لی ہوتی، کاش قرآن پڑھ لیا ہوتا، کاش گناہوں سے توبہ کر لی ہوتی، لیکن تب وقت ختم ہو چکا ہوگا۔ دنیا کی ہنسی اور قبر کی خاموشی۔ آج ہم ہنستے ہیں، مذاق کرتے ہیں، فالتو باتوں میں وقت برباد کرتے ہیں، لیکن قبر میں نہ ہنسی ہوگی، نہ مذاق، نہ کوئی دوست۔ وہاں صرف ایک سناٹا ہوگا جو انسان کی روح کو ہلا دے گا۔ کتنی عجیب بات ہے، ہم دنیا کی چھوٹی چھوٹی باتوں سے ڈر جاتے ہیں، لیکن قبر کی تنہائی سے نہیں ڈرتے۔ ایک دن یہ سب ختم ہو جائے گا۔ جس گھر کو ہم نے سجایا، جس کمرے میں ہم سوتے ہیں، جس بستر پر ہم آرام کرتے ہیں، ایک دن سب چھوٹ جائے گا۔ کوئی اور اس کمرے میں رہے گا، کوئی اور اس بستر پر سوئے گا، اور ہم مٹی کے نیچے ہوں گے۔ یہ سوچ ہی دل کو ہلا دینے کے لیے کافی ہے۔ گنہگار کی قبر۔ اگر انسان گناہوں میں ڈوبا رہا، نمازیں چھوڑی، دل کو سخت کر لیا، اللہ کو بھول گیا، تو قبر اس کے لیے آرام گاہ نہیں بلکہ سزا کی جگہ بن جاتی ہے۔ تنگ قبر، اندھیرا، پچھتاوا اور بے بسی۔ وہ چلانا چاہے گا لیکن آواز باہر نہیں جائے گی، وہ رونا چاہے گا لیکن آنسو کام نہیں آئیں گے۔ نیک انسان کی قبر۔ لیکن جو انسان اللہ والا تھا، جس نے نماز کو پکڑا، قرآن سے دوستی کی، گناہوں سے بچا، توبہ کرتا رہا، اس کی قبر روشن ہو جاتی ہے، جنت کی ہوا آنے لگتی ہے، سکون ملتا ہے اور فرشتے خوشخبری دیتے ہیں۔ تب انسان کہتا ہے، اے اللہ، کاش قیامت جلدی آ جائے۔ سب سے بڑا افسوس۔ قبر میں سب سے بڑا افسوس یہ نہیں ہوگا کہ ہمارے پاس پیسہ کم تھا یا گھر چھوٹا تھا۔ سب سے بڑا افسوس یہ ہوگا کہ ہم نے وقت رہتے توبہ کیوں نہیں کی، نماز کیوں نہیں پڑھی، راتوں میں اللہ کو یاد کیوں نہیں کیا۔ وہ پچھتاوا دل کو جلا دے گا۔ ابھی بھی موقع ہے، لیکن ایک خوشخبری بھی ہے۔ ابھی ہم زندہ ہیں، سانس چل رہی ہے، دروازہ کھلا ہے۔ ابھی بھی ہم نماز شروع کر سکتے ہیں، ابھی بھی گناہ چھوڑ سکتے ہیں، ابھی بھی راتوں میں رو سکتے ہیں، ابھی بھی اپنی قبر کو روشن بنا سکتے ہیں۔ اللہ توبہ کرنے والوں کو بہت پسند کرتا ہے۔ خود سے ایک سوال آج رات سونے سے پہلے خود سے پوچھئے، اگر آج میری موت ہو جائے اور مجھے قبر میں سلا دیا جائے تو کیا میری قبر روشن ہوگی یا اندھیری؟ کیا فرشتے خوش ہوں گے یا سخت سوال کریں گے؟ یہ سوال انسان کی پوری زندگی بدل سکتا ہے۔ دل کو پگھلا دینے والی پکار۔ اے میرے بھائی، اے میری بہن، دنیا کی ہنسی کچھ دنوں کی ہے، قبر کی تنہائی ہمیشہ کی ہے۔ دنیا کا ساتھ جھوٹا ہے، قبر کا سفر سچا ہے۔ آج بھی وقت ہے، اپنے دل کو جگا لو، نماز کو پکڑ لو، قرآن سے رشتہ جوڑ لو، گناہوں سے توبہ کر لو، تاکہ جب قبر میں اترے تو ڈر نہیں، سکون ملے۔ آخری الفاظ۔ ایک دن ہم سب کو اسی قبر میں اترنا ہے، اکیلے، بالکل اکیلے۔ اس دن کوئی نہیں پوچھے گا کہ تمہارے پاس کتنا پیسہ تھا، کتنے فالوورز تھے، کتنی شہرت تھی۔ صرف یہ پوچھا جائے گا تم اللہ کے کتنے قریب تھے۔ تو آج سے ہی سوچو، قبر کی تنہائی کو یاد کرو اور اپنی زندگی کو بدل ڈالو، کیونکہ جو انسان قبر کو یاد رکھتا ہے اس کی دنیا بھی سدھر جاتی ہے اور آخرت بھی۔